आपके साथ उस्मा एजाज खान। या रहीम या रहमान, रमज़ान रमज़ान खुसूसी ट्रांसमिशन में आपके साथ हाजिर खिदमत हैं और रोज़े की तैयारी और रोज़े का जो एम्बियंस होता है उसको लेके माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह आज हमारा 11वां रोज़ा शुरू हो चुका है और अल्लाह ताला के बाबरकत नाम और बाबरकत हिसाब किताब की सूरत में आज हम आपके साथ यहाँ मौजूद हैं। मैं हिसाब किताब की बात इस तरह से करती हूँ कि अल्लाह ताला ने ये अशरे मुकर्रर किए हैं जो कि रहमतों का, बख्शिश का और निजात का अशरा होता है और मांग लो चश्मे तर मांग लो अल्लाह ताला से इन महीनों में। और इस ख़ास करके जो पिछला अशरा गुजरा जिसकी रहमतों की बात की जाती है, रहमतों का महीना जिसमें हमने रहमतें मांगी, रहमतें समेटी और अल्लाह ताला से अपने ऊपर रहम करम की फजीलत मांगी कि अल्लाह ताला हम सब पर अपना करम फरमाए, हम सब पे अपना रहम करे। और रहमतों का मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला का जो रहम है, अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है, उसका रहम फिर हर चीज़ के ऊपर भारी है और उसका रहम उसके गज़ब पे भारी है। कितनी खूबसूरत बात अल्लाह ताला ने कही है ये कि अल्लाह ताला का रहम जो है वो अल्लाह ताला के गज़ब पे भारी है। तो समेट लो वो सारी चीज़ें, समेट लो वो सारी रहमतें जो अल्लाह ताला ने इस माह मुबारक में हमारे लिए रखी है। एक अशरा गुजर चुका है, रमज़ान मेहमान रह गया है, एक अशरा गुजर गया है, बीच के अशरे में दाखिल हो गए। ये बख्शिश का महीना है, गुनाहों से बख्शिश का महीना है और अपने आप को तरोताज़ा और ताज़गी के तौर पर रखने का महीना है। अपने आप को खुशू खुशू के साथ अल्लाह ताला के सामने हाजिर होने का, पेश करने का महीना है। अपनी नमाज़ों में खुशूयत पैदा करने का महीना है। अपनी नमाज़ों को तय्युन के साथ, अपनी नमाज़ों को तमद्दुन के साथ, अपनी नमाज़ों को वफ़ा के साथ, अपनी नमाज़ों को हया के साथ बामानी पढ़ना शुरू करो। और जब पढ़ना शुरू करोगे तो उस नमाज का बामानी होने का मतलब पता लगेगा और उस सरबसजूद के आगे, जिसके आगे सरबसजूद होना है, उसके मानी पता लगेंगे कि आखिर आप अल्लाह के आगे जो झुक रहे हैं वो क्यों झुक रहे हैं और अल्लाह ताला से जो मांग रहे हैं वो क्यों मांग रहे हैं। पूरी नमाज दुआ है। अल्लाह ताला को आपकी नमाज़ों से कोई गरज नहीं है। बहुत सारे नबी और बहुत सारे फ़रिश्ते मौजूद हैं अल्लाह ताला की इबादत के लिए, अल्लाह ताला की हम्दो सना करने के लिए, लेकिन अल्लाह ताला ने ये नमाज मेरे लिए, आपके लिए इनाम भेजी है। ये हमें बुराइयों से रोकती है और हमें दुआओं का बिल्कुल एक ऐसा एक बहुत ही खूबसूरत गुलदस्ता पेश करती है जिसमें सिवाय दुआओं के और कुछ भी नहीं है। आप देखें और आप समझें कि जब आप पढ़ना शुरू करते हैं, चाहे आप सना पढ़ना शुरू करते हैं या आप अलम शरीफ पढ़ना शुरू करते हैं, उसमें भी जगह जगह आपके लिए दुआएं हैं, मोहब्बत है, प्यार है। और फिर जब आप सलाम फेरने से पहले, जब आप पढ़ते हैं सलाम फेरने से पहले तो आपके लिए सलामती की दुआएं होती हैं। तहियात के बाद जब आप दुरूद शरीफ पढ़ते हैं और उसके बाद आप रब्बी जालनी पढ़ती है, वो सिर्फ़ और सिर्फ दुआएं आपके लिए, आपके माँ बाप के लिए, आपके औलाद के लिए, आपके ख़ानदान के लिए। अगर आप समझ गए तो बड़ी बात है, लेकिन अगर ना समझे तो मैं भी कुछ नहीं कर सकती। लेकिन ये महीना ऐसा है कि मैं चाहती यही हूँ कि हम सब इस महीने की बाबरकत फजीलत से फ़ायदा उठाएँ। आपकी मुलाकात कराऊंगी मेरे बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी और आपको बताती चलूँ कि उलमा कराम का ये सिलसिला चलता रहता है और ये ऐसा महीना होता है कि जिसमें मैं ख़ुद बड़ी अच्छी तालीम हासिल करती हूँ और मैं यहाँ पे तालीम के लिए आती हूँ। मैं ख़ुद तालिब इल्म हूँ और मेरे लिए ये बहुत ही खूबसूरत बाबरकत महीना जिससे मैं लुत्फ़अंदोज़ भी होती हूँ और मैं तालीम याफ्ता भी होती हूँ। और मैं शायद ऐसा लगता है कि इससे पहले या इससे पहले वक्तों में शायद हम जाहिल ज़माना थे और हमने वो सब तक अब तक जान ही नहीं पाया। तो जनाब आपका तारुफ़ कराऊँगी। मौलवी कराम हमारे यहाँ मौजूद होते हैं, सिखाते हैं हमें, लेकिन जिनका मैं आपसे तारुफ़ करा रही हूँ, मेरे साथ मौजूद है मुफ्ती महबूब हसन, इस्लामिक स्कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मुफ्ती साहब? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हैं, खैरियत से? रोज़े कैसे चल रहे हैं? रोज़े अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह पाक का जितना शुक्र अदा करें कि उसकी तौफ़ीक ही होती है कि हम देखते तीसरा कलमा पढ़ते हैं ना जब हम, तो उसके अंदर कहा जब हम आखिर में जब कलमा पढ़ते हैं तो पढ़ते हैं कि वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। मुराद क्या होती है कि नेकी करने की ताकत और गुनाहों से बचने की तौफीक, ये दोनों रब की तरफ से ही मुयस्सर आती है। बिल्कुल। तो जो भी हमारे ये रमज़ान के औकात के अंदर जो भी इबादत की तौफीक मिलती है वो रब की तरफ तबारक व तआला की तरफ से ही मिलती है। इसलिए हमें हमेशा ये चाहिए कि हम अल्लाह तबारक व तआला से नेकी करने की तौफीक की दुआ मांगें कि मालिक ये हमें। तो बड़ी जो खूबसूरत दुआ है ना, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ना तुम नेकी की ताकत रख सकते हो ना बुराई की, बस जो अल्लाह रख सकता है, अल्लाह के पास ही है ताकत। बेशक अल्लाह तबारक व तआला ही आपको ये तौफीक अता करता है कि आप उसकी सना करते हैं, उसकी हम्द करते हैं, उसकी जो है इबादत करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है। तो उस मालिक करीम ने हमें वो खूबसूरत महीना और वो मुबारक अय्याम अता फ़रमाए कि जो अय्याम अल्लाह तबारक व तआला ने हमसे पिछली उम्मतों को भी अता फ़रमाए, लेकिन वो इसका कमा हक़ अदा नहीं कर सके। लेकिन जब कमा हक़ उसका हक़ अदा नहीं कर सके, लेकिन जब यही नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये महीना अता किया गया
تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں نے جتنا ہو سکا انہوں نے اس کا حق ادا کر کے اچھا دکھایا۔ میں یہ چاہتی ہوں کہ اس مہینے کے فضیلت کے حوالے سے یہ جو مہینے کے بعد یہ جو پہلا عشرہ تھا، پہلے عشرے کی دعا آپ سنائیے اور دوسرے عشرے میں ہم شامل ہو گئے، اس کی دعا سے پھر میں اپنے سوالات کا آغاز کروں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا کیونکہ وہ تو ایک تمہیدی گفتگو تھی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید و فرقان حمید کے اندر ارشاد فرماتا ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس وبینات من الھدی والفرقان آمنت باللہ صدق اللہ العلی العظیم۔ سب سے پہلے ہمیں یہ بات دیکھنی چاہیے کہ ہم دیکھیں سال کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے 12 مہینے رکھے ہیں۔ ان 12 مہینوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی مہینے کے نام کو قرآن میں نہیں بیان فرمایا۔ اگر ہم رمضان کے بعد کے 4 مہینے دیکھیں جو شوال سے ذی الحج تک ہیں اور پھر محرم سے شعبان تک، یہ سارے کے سارے جتنے مہینے ہیں ان میں سے کسی مہینے کا نام رب نے قرآن میں نہیں بیان فرمایا۔ ہاں 4 حرمت والے مہینوں کو تو رب نے قرآن میں بیان فرمایا۔ جی محرم، اس میں کیا ہوتا ہے یہ جو 4 حرمت والے مہینے جو رب نے بیان فرمایا اس میں ایک رجب ہے اور اس کے بعد 3 متواتر شوال، ذی القعدہ اور ذی الحج، یہ 4 مہینے، لیکن ان کے بھی نام بیان نہیں فرمائے۔ لیکن جب بات آئی اس خوبصورت مہینے کی تو رب نے قرآن میں اس مہینے کا نام کے ساتھ تعارف فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن۔ اور جیسے ابتدا میں آپ بات کری تھی تو اس مہینے کی جو فضیلت بیان کی وہ کس طرح بیان کی کہ یہ وہ مبارک مہینہ جس میں ہم نے قرآن کو نازل فرمایا، ھدی للناس جو ہدایت ہے لوگوں کے لیے، تو اور پھر وبینات للھدی والفرقان کے اس میں ہم نے جو ہے روشن نشانیاں ظاہر فرمائی اور حق و باطل، یعنی قرآن کی پھر فضیلت، ایک تو رمضان کی فضیلت اور پھر قرآن کی فضیلت۔ اب ہم آتے ہیں رمضان کی اس فضیلت کو، جس طرح آپ نے مجھ سے بات کی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی مشکات شریف کی جو حدیث مبارکہ ہے جو حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہمیں نظر آتی ہے، اس کا جو پورا خطبہ ہے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے استقبال رمضان پہ بیان فرمایا، تو اس کے آخر میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بات کو باقاعدہ آخری جز کے اندر حدیث مبارکہ میں بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کے اندر 3 حصے رکھے ہیں۔ اس مہینے کے 3 حصے ہیں، پہلا حصہ رحمت ہے، دوسرا حصہ جو اس کا مغفرت ہے، تیسرا حصہ جو ہے وہ اس کا جہنم سے آزادی ہے، نجات کا، جہنم سے آزادی کا عشرہ ہے، جو 3 عشرے بیان فرمایا۔ اچھا اب بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پہلے عشرے میں صرف رحمت حاصل کرنی ہے، دوسرے عشرے کے اندر جو ہے اب رحمت نہیں ملے گی، یا تیسرے عشرے کے اندر مکمل ہے نا۔ اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں، اس کو تھوڑا سا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس کو یوں سمجھیں کہ ایک بندے کے اوپر جب بہت سارے کام آ جائیں تو پھر وہ ایک اپنی ترتیب بناتا ہے کہ یار میں پہلے اس کام کو کروں گا، پھر اس کام کو کروں گا، پھر اس کام کو کروں گا، پھر اس کام کو۔ تو سمجھ لیجئے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں اس مہینے میں عبادت کی ایک ترتیب بیان سکھا دی کہ آپ جو پہلا مہینہ ہے نا اس میں صرف رب کی برکتیں حاصل کریں۔ ایسا نہیں ہے کہ دوسرے عشرے میں رب کی برکتیں حاصل نہیں ہوتی ہیں، دوسرے عشرے میں بھی رب کی برکتیں ملتی ہیں، لیکن آپ اپنی توجہ کا سارا مرکز پہلے عشرے کے اندر وہ رب کی برکتیں حاصل کرنے پہ رکھیں۔ جب آپ کا دوسرا عشرہ شروع ہو تو دوسرے عشرے کے اندر آپ رب کی مغفرت کی طرف آپ جو ہے آپ کا سارا زور ہونا چاہیے، آپ اپنی مغفرت مانگنے کے لیے۔ اور جب ہم فضیلت کی بات کرتے ہیں تو فضیلت کیا ہے؟ فضیلت کا مطلب ہے اللہ کا فضل، جس میں برکات، رضا، جتنے رزق ہیں اور جتنے آپ کے پوری دنیا کی جو نعمتیں ہیں رزق کی شکل میں وہ آپ کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں، ان کی دعاؤں سے اس کا آپ کے اوپر اثر ہوتا ہے۔ ناظرین آپ کو انجوائے کرنے دیکھتے رہیے یا رحیم یا رحمان رمضان انتہائی خصوصی اور مبارک ٹرانسمیشن آپ کے ساتھ جاری ہے۔ لیتے ہیں ایک بریک، واپس آئیں گے تو اسی سلسلے کو آگے بڑھائیں۔ جناب پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یا رحیم یا رحمان رمضان انتہائی خوبصورت ٹرانسمیشن آپ کے ساتھ حاضر خدمت، محبت اور پھولوں کے ساتھ دعوتوں کو رکھ چھوڑا ہے ہم نے، اور یہ ماہ رمضان کا مبارک مہینے کا دوسرے عشرے کی فضیلت کے حوالے سے بات ہو رہی ہے۔ بہت ہی خوبصورت مہمان یہاں پر موجود ہیں، آتے ہیں تو 4 چاند لگا دیتے ہیں، محفل کو اجاگر کر دیتے ہیں۔ مفتی صادق نقشبندی صاحب، اسلامک اسکالر، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک، خیریت سے؟ بہت بہت شکریہ پروگرام میں آنے کا۔ ابھی میں مفتی صاحب سے بات کر رہی تھی دوسرے عشرے کے حوالے سے کہ پہلا عشرہ گزرا، اس کی دعا، اور پھر ہم دوسرے عشرے میں شامل ہوئے اور اللہ تعالیٰ سے ابھی تیسرا عشرہ نجات کا ہوگا، لیکن استغفار کا عشرہ ہے اور مغفرت کا عشرہ ہے، اللہ تعالیٰ سے مانگتے ہیں۔ محبتیں بھی ایسا نہیں ہے کہ ہر دن روزے کا اسی طرح سے گزرتا ہے، لیکن روزے میں ہی شاید آپ کو چیزوں کا امپیکٹ زیادہ ہو رہا ہوتا ہے، جیسے کہ لوگ سڑک پہ لڑ بھی رہے ہوتے ہیں،
क्योंकि बॉडी में कुछ जाता नहीं है, बॉडी के अंदर जितने भी आपके केमिकल्स हैं वो रिलीज हो रहे होते हैं। भूख तो अपनी जगह होती है ना, जहाँ भी जो भी है, तो वो जो केमिकल्स का एक रिएक्शन होता है वो आपको डाउन कर देता है। अब होता क्या है कि वो बेसिकली लड़ नहीं रहे होते हैं, ना वो लड़ने जाते हैं, ना वो कोई लड़ा होता है, लेकिन छोटी छोटी बात पे ऊंच नीच तल्ख कलामी हो जाती है। तो इसमें अपने आप को बहुत ही अपने आप को कंपोज रखना। पहले था रहमतों को मशरा, जिसमें हमने रहम लिया, रहमतें ली, फजल लिया। अब है गुनाहों से सफ़ार का अशरा, अपने आप को सफ़ार करना। लेकिन ओवरऑल पूरे रमज़ान में हम इबादतें करते हैं, लेकिन जब आप आते हैं, जैसे कि आप आए, जैसे कि मैं कहीं गई, तो अपने आप को मोहब्बत के साथ कंट्रोल रखने का नाम रोज़ा है, उसकी तारीफ़ कीजिए। देखें, सबसे पहली बात यह है कि रोज़ा जो है ना, ये हमारे अंदर बर्दाश्त का मादा बढ़ाने वाला है। वजह यह है कि आपके सामने पानी रखा हो, अब गर्मी शुरू हो रही है, प्यास की तलब बढ़ रही है, मगर आपके अंदर का ईमानी जज्बा और ईमानी जो आपकी क़ुव्वत है वो आपको खाने की तरफ नहीं करेगा। राग़िब होगा, हाँ, लेकिन राग़िब होगा, मगर वो बंदा उस चीज़ को इस्तेमाल नहीं करेगा, दिल माइल हो रहा है। इसलिए उसकी वजह यही है ना कि ये ईमानी जज्बा, ये ईमानी जज्बा है। मगर मसला मेरी बहन बात यही है, आप वाली बात, कि हम हलाल चीज़ों से तो अपने आप को कंट्रोल करते हैं, वो हुक्म इलाही है, मगर यहाँ हमारा माइंड सेट का बहुत बड़ा दखल है कि जब हमें कहीं घर के बाहर कहीं लड़ाई कोई कर रहा हो, तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने तो यहाँ तक फरमाया कि तुम बोलो मेरा रोज़ा है, कोई लड़े तो तुम कह दो मेरा रोज़ा है, ताकि इस हदीस तय्यबा की रोशनी में ये कि सामने वाला जब देखेगा कि भाई रोज़ा है तो उसको खुद चाहिए कि वो कर दे। हाँ। अब यहाँ पर सामने वाले, क्या उसका रोज़ा नहीं होगा? यही तो बात है, उसका भी तो रोज़ा है। अब मामला ये है कि यहाँ माशरे के अंदर ये भी आ रहा है, इस तरह हमारा ईमान कमज़ोर हो रहा है कि सामने वाले का मुमकिन है रोज़ा ना हो, मुमकिन है रोज़ा ना हो। अब यहाँ सबसे बड़ी मेरी बहन बात यह है कि रोज़ा चलो फ़र्ज़ था, शरीयत ने आपको इजाज़त दी, मन कान मिनकुम मरीदन औ अला सफ़रिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उख़र, कि जो तुम में से मरीज़ हो या सफ़र पर हो तो उसको चाहिए कि वो रोज़ा दूसरे दिनों में रख लें। ठीक है, बीमार है, रोज़ा नहीं है, चलो, मगर उस बीमारी की लेवल्स है। ये नहीं है कि थोड़ा सा अगर आज जो है वो हाजमा ख़राब हो गया, ये गैस्ट्रिक प्रॉब्लम हो गई, उसने रोज़ा छोड़ दिया, वो बीमारी, जिस बीमारी में वो बंदा रोज़ा रखने से उसकी बीमारी का मर्ज़ बढ़ जाए तो उसकी इजाज़त है, मगर इसका मतलब ये नहीं है कि वो खुल्लम खुल्ला खाए भी। आज हमारे ना शर्मिंदगी से हमारे माशरे में ईमान की बेहिसी इतनी बढ़ गई है कि सामने, अरे बीमार है, तुमने कोई एहसान तो नहीं किया मेरी भाई मेरी बहन, एहसान तो नहीं किया, तुम अगर बीमार हो थोड़ा सा तो एहसास करो, अल्लाह की दी हुई शरीयत है, एक न एक दिन मरना है, हिसाब किताब देना है, और इस तरह खुल्लम खुल्ला खाया जाए, कुछ एहसास होना चाहिए। अच्छा, शरीयत के हवाले से, शरीयत के हवाले से थोड़ा सा आगे बढ़ा रही हूँ, हाँ। ऐसे भी हमने देखे हैं और सुने भी हैं कि जो लोग रोज़ा तो नहीं रखते, लेकिन कहते हैं कि शैतान बंद कर दिया जाता है, लेकिन शैतान तो बंद नहीं होता, वो इतनी लग़वियात बरसते हैं और बात करते हैं कि लगता नहीं है कि शैतान बंद है। अब जिसने रोज़ा रखा हुआ है उसके रोज़े का मजाक उड़ाना, तो फिर उनके लिए क्या हुक्म है? देखिए, यहाँ अब तीन जहत आ गई। पहली इस बात को मैं वो कर दूँ, सबसे बड़ी बात, एक आलिम थे, बीमार रहते थे, तबीयत उनकी इस काबिल नहीं थी कि रोज़ा रख पाए, मगर वो घर में भी अगर कमरे में भी खाते थे ना, तो कोई कमरे में नहीं है और निवाला लेकर खाते थे, तो ऐसे मुँह छुपा कर खाते थे, उनकी हत्ता कि कमरे में कोई नहीं है। उनकी बीवी ने कहा, बीवी को भी कमरे से बाहर निकालते तो फिर भी मुँह छुपा कर खाते थे। बीवी ने कहा ऐसा क्यों करते हैं, जैसे देखा तो इस तरह कर रहे। कहा कि अल्लाह की कोई मखलूक यहाँ तो होगी ना, और वो देख रही होगी कि मैं रोज़े नहीं रख पा रहा और खा रहा हूँ। ये मुसलमानों को सबक लेना है कि किस तरह मुंह में गुटखा है, पान है, मार्केटों में जाएं, इस तरह खुल्लम खुल्ला खा रहे हैं, अल्लाह की कहर को ललकार रहे हैं, अल्लाह ने फ़र्ज़ दिया, फ़र्जियत का मजाक उड़ा रहे हैं। तो अब बताइए, फिर कहते हैं ये सैलाब आ गया, ये ज़लज़ला आ गया, ये बीमारियाँ आ गई, ये कोरोना आ गया। कुरान कहता है मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम, कि अल्लाह क्या करेगा तुम्हें अजाब देकर अगर तुम शुक्र करो, ईमान लाओ। अच्छा, और अगर इसके खिलाफ अगर आपको बोलना शुरू करे, मतलब ऐसे भी तो होता है ना, अब कोई खुल्लम खुल्ला लग़वियात बोल रहा है,
खुल्लम खुल्ला खा पी रहे, तो आपको गुस्सा तो आएगा ना कि भाई ये इसलिए नहीं कि हमारा रोजा कमजोर है, इसलिए कि एक अदब है, ईमान और एक अदब भी है। अदब है, आप पूरे मोहल्ले होता है कभी कि पूरे दुनिया आपका एक प्रोटोकॉल होता है रोजे का, आप जा रहे हैं नमाज के लिए, सब जा रहे हैं नमाज के लिए, आप रोजा ना रखें तो आप नमाज में हिस्सेदार बन जाए, आप कोई और इबादत कर ले, कोई इज्जत होती है ना हर चीज की, इज्जत तो कर लो। तो क्या अगर उसको हम तंबीह कर रहे हैं या हम उसको थोड़ा सा सख्ती से बात करें तो क्या हम गुनाहगार हैं? देखें, यहाँ इसकी मुख्तलिफ पहलू है। अब असल में ये है, पहली बात तो ये है कि रोज़ा जो रख रहा है ना, उसको चाहिए, कुरान ने कहा उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिक्मा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती अहसन फइज़ल्लज़ी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलियुन हमीम। आप कहेंगे मौलाना पूरा कुरान सुना दो, कि टाइम भी देख लो। मैं अर्ज़ कर रहा था, अल्लाह फरमाता है अपने रब की तरफ हिकमत से बुलाओ, अच्छी नसीहत से बुलाओ, जानी दुश्मन से भी ऐसे प्यार से लड़ो कि गहरा दोस्त बन जाए। इसका तकाजा ये है कि आप अपने चेहरे पर मुस्कुराहट रखते हुए आप उसको अखलाक हसना के मुताबिक समझाओ कि भाई मुसलमान हो, मुसलमानों का महीना है, अल्लाह को राज़ी करने का रोज़े का महीना है, तुम्हारा उज़्र शरई की बेस पर तुमने रोज़ा नहीं रखा, चलो ठीक है, तुम्हारा मामला तुम्हारे रब का मामला, खुल्लम खुल्ला तो मत खाओ, थोड़ा उसको प्यार से समझाएं। हाँ, जो हाकिम लेकिन जो चढ़ के आए फिर देखिए, नहीं हम तो यही करेंगे, देखिए वो उसका अमल है। हाँ। उसका अमल है, आप अखलाक से समझाएं। ठीक है। अगर आप उसके सरपरस्त थे, आप उसके वो है, औलाद होती है, आप औलाद वहाँ पर अखलाक नहीं, वहाँ पर डांट कर समझाया। लेकिन कुछ बड़े भी होते हैं, वहाँ पर डांट कर समझाया जाए कि जैसे अगर ऐसा कोई हो तो डांट कर समझाए। ये बहुत मशहूर वाक़या वक्तन फ़वक्तन सुनते होंगे कि एक मजूसी का बेटा जो था वो रास्ते में खा रहा था खुल्लम खुल्ला, तो बाप जो था वो भी मजूसी, आतिश परस्त, थप्पड़ मार दिया कि शर्म नहीं आता, मुसलमानों के महीने में, रमज़ान के महीने में खुल्लम खुल्ला खा रहा है। कहने अब्बा तुम भी तो खाते हो? कहा मैं तो घर में खाता हूँ, मैं इस रोज़े का एहतराम करता हूँ। कुछ अरसे बाद उसका इंतकाल हो गया, वो मर गया, दुनिया से चला गया। किसी ने देखा कि वो मजूसी जन्नत में घूम रहा था, तुम कैसे आ गए? उसने कहा मैंने रमज़ान के उस महीने का एहतराम किया कि वो खुल्लम खुल्ला मेरा बेटा खा रहा था, तो मैंने जो रमज़ान का एहतराम करके उसको थप्पड़ मारा था कि रमज़ान का तुम इस तरह तक़द्दुस को पामाल कर रहे हो। अल्लाह को अदा ऐसी पसंद आई कि वक्त आखिरत मुझे अल्लाह ने कलमा नसीब किया और अल्हम्दुलिल्लाह ईमान के साथ नसीब हुई। आप भी बता देते कुछ। तो मैंने एक हदीस मुबारक पढ़ी पिछले दिनों, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, उसमें खुद नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इबादत इरशाद फरमाया उमिरतु अन उक़ातिल अन्नास हत्ता यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व इक़ामस सलाह व ईताज़ ज़कात व ये नबी करीम अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है। औ कमा क़ाल अलैहिस्सलाम। आप देखें हुजूर फरमाते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम कि मुझे हुक्म दिया गया कि मैं जिहाद करूँ, मैं लोगों के ख़िलाफ़ तलवार बुलंद करूँ उस वक्त तक कि जब तक वो गवाही ना दे दें कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। तौहीद का जिक्र फरमाया, फिर रिसालत का जिक्र फरमाया, व अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। आप देखें ना, अगर इस्लाम के अंदर इनकी कोई अहमियत, कोई वैल्यू है, पहले तौहीद और रिसालत को बयान फरमाया, उसके बाद दो चीज़ें और बयान फरमाई, व इक़ामत सलाह व ईताज़ ज़कात, कि नमाज अगर कायम नहीं करता तो उसके ख़िलाफ़ आप जो है तलवार बुलंद करें। और यहाँ पर हम एक और बात देखते हैं कि खलीफा वक्त के लिए बाकायदा हुक्म दिया गया कि अगर कोई नमाज नहीं कायम करता तो उसके लिए हुदूद का एहतमाम करे। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने रमज़ान के रोज़ों को फ़र्ज़ रखा है, इसकी कोई अहमियत बयान हुई है। इसीलिए इस हदीस मुबारक के अंदर इसको भी लाया गया कि अगर कोई शख्स जो है वो रोज़ों का इनकार करता है, अगर कोई शख्स रोज़ों को नहीं रखता या इसका इनकार करता है तो उसके ख़िलाफ़ भी हाकिम वक्त को चाहिए कि क्योंकि वो एक इस्लाम का एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, इस्लाम की एक मखसूस और एक ख़ास इबादत है, तो उसके लिए जो है वो हुदूद का एहतमाम करें। जो आप क्योंकि आपने बड़ी अच्छी बात की, लेकिन अभी कुछ 7-8 साल पहले, जो सालों पहले या 5-7 साल पहले, अब मुझे पता नहीं क्योंकि मैं इस टाइम पे निकलती ही नहीं हूँ, तो हमने ये देखा था कि सड़कों पे सब जगह पे बाकायदा तौर पर हमें नहीं लोग नजर आते थे खाते पीते हुए, और सऊदी अरब में तो मैंने देखा बिल्कुल भी नहीं होता। लेकिन अब कुछ टाइम से ऐसा कुछ लग रहा है कि लोग दिख रहे हैं। इसी के ऊपर बात करेंगे नाज़रीन। बात कोई आम बात नहीं है, बात बहुत ही अहम बात है, ये हमारे दीन का हिस्सा है और हम शायद लोग इसे भूले चले जा रहे हैं। लेकिन मुझे अभी भी ऐसा लगता है कि आजकल का नौजवान या आजकल के लोग शायद जो उनका इस्लाम है वो उसको पढ़ के और आगे बढ़ते हों, और रोज़ेदार बहुत ज़्यादा हैं माशाल्लाह। इसी पे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। आपको एंजॉय करनी, देखते रहिए या रहीम या रहमान, रमज़ान रमज़ान।
जनाब प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आप देख रहे हैं या रहीम या रहमान रमज़ान रमज़ान खुसूसी ट्रांसमिशन, मोहब्बत भरी ट्रांसमिशन, इल्म की ट्रांसमिशन, इल्मियात की ट्रांसमिशन। और हम मोहब्बतें बांटते हैं, मोहब्बतें समेटते हैं और इस इल्म के ख़जाने से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, इसको सीखते हैं और अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। इसी तरह से हमारी इबादत में खसो खुशू पैदा होता है। मुफ्ती साहब आपकी जानिब आऊँगी। बात हम यही कर रहे थे, थोड़ी सी मैं बात इस तरफ एक थोड़ी सी तवज्जो दिला लूँ, चूँकि मैं आपसे भी पूछूंगी क्योंकि हम दूसरे अशरे में शामिल हो चुके हैं और फजीलत इसकी क्या है इस हवाले से तो बात ही करेंगे। लेकिन पहले अशरे में जो ज़ोर होता है वो रहमतों का तो होता है, लेकिन इबादत में बहुत एक जिसको कहते हैं ना कि बहुत ताजगी होती है और बड़ा इंसान दिल के साथ, उसके बाद रफ्ता रफ्ता क्या वो थोड़ा सा डाउन होना शुरू होता है। या फिर जैसे कि जब क़यामुल लैल करते हैं, जो हम नमाज तरावी होती है, तो लोग ये करते हैं, चूँकि ताजिर बरादरी होती है, पूरी ताजिर बरादरी, वो ये कहते हैं कि जी आप 3 रोज़ा नमाज तरावी, 5 रोज़ा नमाज तरावी, 7 रोज़ा नमाज तरावी, ये करके वो फारिग कर लेते। तो क्या ये जायज़ है? और कितनी 8, 20 या कितनी तरावी मर्दों के ऊपर जायज़ है और ख़वातीन के हवाले से मैं आपसे पूछूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जो आपने मुझसे सवाल करा कि शुरू में जैसी रमज़ान आता है तो एक मोटिवेटेड होते हैं हम लोग, मोटिवेशन होती है, इबादत की तरफ एक ज़ौक़ शौक़ बड़ा होता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाता है। इसके ऊपर मैं आपको सबसे ज़्यादा जो बेहतरीन मिसाल पेश करूँगा और जो समझाना चाहूँगा नाज़रीन को, ये बहुत अहम ज़रूरी नुक्ता है। इस पर मैंने कल अपनी मस्जिद में भी गुफ्तगू की थी इस मौजू को लेके ख़ास तौर पे कि देखिए नबी करीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के अंदर 9 मरतबा रमज़ानुल मुबारक के मुबारक अय्याम आए हैं। ठीक है। हमारे लिए माशाअल्लाह हुज़ूर अलैहिस्सलाम की शख्सियत है, हमें हुज़ूर को देखना चाहिए क्योंकि हम हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ही उम्मती हैं और हुज़ूर अलैहिस्सलाम को ही फॉलो करते हैं हर चीज़ के अंदर। तो हम रमज़ान में भी हुज़ूर को फॉलो करें। पहली बात ये कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम का ख़ुद अपना अंदाज़ क्या था। जो नबी करीम अलैहिस्सलाम का रमज़ान में अपना अंदाज़ ये होता है, जब शुरू रमज़ान होता तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपनी इबादत को शुरू कर दिया करते, लेकिन जब दूसरा अशरा शुरू होता तो हुज़ूर इबादत को और बढ़ाते। यहाँ तक कि जो रिवायत हज़रत आयशा से उसमें यहाँ तक आता है कि जब तीसरा अशरा आता तो अब हुज़ूर खुद इबादत नहीं करते, ये रात की इबादतों में बता रहा हूँ आपको, बल्कि अपने घर वालों को भी जगाते और उनसे भी इबादत करवाते। वो और ताक़त थी ना जी। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम के अगर हम अमल को देखें तो हुज़ूर के अमल से तो ये नज़र आता है कि जिस कदर रमज़ान अपने आखिरी इख्तितामी मराहिल की तरफ बढ़ता जाता तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम अपने अमल को और ज़्यादा मज़ीद बढ़ाते। हमारे यहाँ क्या होता है, अब मैं दुनियावी एक मिसाल देके समझाता हूँ। हमें पता लग जाए एक जगह पे कोई एक अच्छी सेल्स ऑफ़र लगी है और जब हमें पता लग रहा होता है कि इसके आखिरी के दिन आ रहे हैं तो वहाँ पर और ज़्यादा रश शुरू हो जाता है कि यार क्यों, क्योंकि मैं इससे रह ना जाऊँ। तो ये अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहली बात, जैसे आपने ताजिर बिरादरी की बात करी, तो याद रखें ये महीना पैसे कमाने का नहीं है, दर हकीकत ये महीना इबादत कमाने का महीना है। ये महीने में इबादत कमाने का महीना है। क्यों? नबी करीम अलैहिस्सलाम तो हदीस मुबारका में फरमाते हैं कि अल्लाह तो इस महीने के अंदर वैसे ही रिस्क को बढ़ा देता है। हमारे यहाँ उल्टी एक लगन चल पड़ी है। हमारे लोग क्या करते हैं, शुरू में एक ज़ौक़ होता है इबादत का, जैसे जैसे रमज़ान एंड की तरफ जाता है ज़ौक़ कम होता जाता है। बल्कि हमारा अमल तो ये होना चाहिए, हम हुज़ूर के फॉलो करते हैं, हुज़ूर अलैहिस्सलाम के अमल को देखें तो हुज़ूर का अमल तो हमें ये सबक देता है कि रमज़ान जैसे जैसे बढ़ता जाए अपनी इबादतों को और बढ़ाते जाओ। क्यों? क्योंकि अगले साल तुम्हें रमज़ान मुयस्सर हो या ना हो, अगले साल रमज़ान मुयस्सर हो, तुम्हारी सेहत इस काबिल हो या ना हो, तुम इस तरह इबादत कर सको। आप इबादत का भी तो मेयार देखें ना कि नफिल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर, फ़र्ज़ का सवाब 70 गुना बढ़ा दिया जाता है। मतलब आप देखें ये तो इबादत कमाने का महीना है। अब फिर इसी तरह तरावी की तरफ हम आते हैं। जैसे आपने तरावी की बात की तो याद रखें रमज़ान मुबारक की जो मुबारक सातें हैं, इन मुबारक सातों के अंदर नबी करीम अलैहिस्सलाम से 20 रकात तरावी पढ़ना नज़र आता है। हाँ, ये ज़रूर है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने उस पर हमेशगी इसलिए इख्तियार नहीं फरमाई कि हुज़ूर को डर था कि उम्मत के लिए फ़र्ज़ ना हो जाए, इसलिए हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इसमें हमेशगी इख्तियार नहीं फरमाई। अच्छा, अब अगर जो लोग पूरी करते हैं वो बीच से छोड़ भी दें तो कोई फ़र्क नहीं होता। इसमें एक पूरी मसला मैं बयान कर रहा हूँ। जो तरावी का हमारे यहाँ फ़िक़्ह अहनाफ़ में जो इसका मसला है, ये सुन्नत मुअक्कदा है। अगर कोई शख्स जानबूझकर तरावी को तर्क करता है, छोड़ता है, तो वो गुनाहगार होगा। आप किसी मजबूरी के तहत छोड़ सकते हैं, जानबूझकर कोई छोड़ देता है, कोई फर्ज नहीं की गई तो फिर जानबूझ के छोड़ना। मैं सिर्फ सवाल इसलिए पूछ रही हूँ कि इस चीज़ को लोग मसला बना के पेश कर देते हैं, लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसीलिए इसको फ़र्ज़ नहीं किया और इसको उन्होंने कभी पढ़ी कभी नहीं पढ़ी और उसको बीच से कभी नहीं भी हुजरे से बाहर आए। देखें, जो हुजरे से बाहर आना या ना आने का सवाल है ना, वो जमात के साथ वाले के साथ जुड़ा हुआ है। असल में हमारे यहाँ इसके साथ बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट जुड़ गए हैं जो अवामी मशहूर हुए हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो बाहर हुजरे से निकल कर आके पढ़ी है, उस मसले का ताल्लुक है जमात के साथ, वो अलग है। वो जी, वो तरावी की जमात के साथ है कि जमात के साथ तरावी का होना या ना होने के साथ ताल्लुक है।
رہا مسئلہ نبی کریم علیہ السلام کا عمل رمضان کی مبارک راتوں کے اندر، اس میں تو حضرت عائشہ کی کئی روایتیں ہمیں نظر آتی ہیں جس میں حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام رمضان کی راتوں میں قیام کو اور مزید بڑھا دیا کرتے تھے، یعنی اتنا قیام کرتے کہ جو اکثر عام راتوں میں نہیں کیا کرتے تھے۔ تو حضور کا، اور پھر دوسری بات جو ہمارے پاس آج کے زمانے کے اندر، جیسے آپ نے ابھی بات کی کہ جو تراویح کا ایک سلسلہ بن گیا، جو 3 روز 4 روز 5 روز پڑھ کے کاروباری مرکز کی طرف موو کر جاتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید رمضان کے اندر نماز کی حالت میں قرآن سننے کو وہ ترجیح سمجھتے ہیں، تراویح کو ترجیح نہیں سمجھتے۔ یاد رکھیں رمضان کے مبارک ایام میں تراویح پڑھنا افضل عمل ہے، قرآن تراویح پڑھنا سنت موقدہ کا عمل ہے۔ قرآن میں بھی تو قرآن پاک ہی کی تو پوری قرآن کی جو تلاوت ہے نا، اس کا تعلق افضلیت کے ساتھ ہے کہ کوئی کرتا ہے تو ایک افضل عمل ہے، افضل عمل ہے، اور کوئی نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے، مجھے بریک پہ جانا ہے، میں واپس آتی ہوں۔ تو ناظرین اسی سلسلے کوئی بڑا اہم سوال ہے، میں واپس ضرور آؤں گی اور اس سلسلے میں ضرور بات کروں گی کہ بیسیکلی تراویح میں قرآن کا پڑھنا، قرآن کی تلاوت، قرآن کا سننا یہ حصہ ہے، اور اگر آپ 3 روزہ یا 4 روزہ یا 5 روزہ یا 7 روزہ نماز تراویح ہوتی ہے تو پھر اس کو کس طرح سے بہت سپیڈ کے ساتھ قرآن پڑھا جاتا ہے، تو اسی کے اوپر بات کریں گے بریک کے بعد۔ آپ دیکھتے رہیے یا رحیم یا رحمان، رمضان رمضان۔ جناب پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں یا رحیم یا رحمان، رمضان رمضان۔ ٹرانسمیشن کے اس حصے کو آگے بڑھاتے ہم بات کر رہے تھے قیام اللیل کے حوالے سے، دوسرا اشرا شروع ہو چکا ہے، فضیلت، رحم، نجات کا اور ساتھ ساتھ ہی گناہ سے بچنے کا اشرا شروع ہو چکا ہے۔ اس میں کیا عبادات ہمیں کرنی چاہیے، لیکن میں پہلے آتی ہوں، جو میری بات رہ گئی تھی، میں مفتی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی، مجھے بتائیے گا کہ جو خواتین ہوتے ہیں ان کے اوپر تراویحوں کا فرض ہونا یا نا فرض ہونا کس طرح سے، اور اگر وہ تراویح پڑھتی ہیں تو کیا مردوں کی پڑھی ہوئی تراویح اور عورتوں کی سیم ہوتی ہے، سیم عبادت، یا عورتیں اس میں کچھ کمی کر سکتی ہیں، 8 پڑھ سکتی ہیں؟ مجھے ذرا اس بارے میں بتائیے۔ پہلی بات تو یہ کہ تراویح فرض نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات یہ کہ تراویح سنت مؤکدہ ہے۔ ٹھیک ہے۔ سنت مؤکدہ اسے کہتے ہیں کہ جس کو پابندی سے حضور علیہ السلام نے پڑھا، کبھی ایک آدھ مرتبہ ترک کیا ہو، اس کو سنت مؤکدہ کہتے ہیں۔ سنت مؤکدہ کو ترک کرنے، اگر بندہ یعنی کہ عادتاً ترک کر دے یا اکثر ترک کرے تو گناہ گار ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے۔ اور پھر ساتھ میں یہ ہے کہ تراویح کا خاص یہ تعلق خالی مردوں کے ساتھ نہیں ہے، تراویح عورتوں کے ساتھ بھی سنت مؤکدہ ہے، جیسے مردوں پر ہے اسی طرح عورتوں پر ہے۔ اب تراویح جو سنت جو ہے وہ معاملہ یہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے 3 دن تک جماعت کے ساتھ پڑھا، پھر اس کے بعد آپ علیہ السلام نے جماعت ترک کر دی کہ یہ فرض نہ ہو جائے۔ پھر جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ آپ نے حضرت ابی بن کعب کی سرپرستی میں باقاعدہ جماعت شروع کروائی، تو آپ نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ حضور علیہ السلام کی نماز کی کتنی رکعت آپ ادا کرتے تھے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ حضور علیہ السلام 20 رکعت ادا کرتے تھے، تو آپ نے پھر حکم دیا کہ 20 رکعت پڑھا جائے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ہم تو حضور کے فالوورز ہیں، سنت ہمیں حضور کی ماننی ہے، تو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں علیکم بسنتی و سنت خلفاء الراشدین او کما قال رسول اللہ۔ حضور نے فرمایا میری سنت تم پر لازم ہے اور میرے خلفاء راشدین کی سنت تم پر طریقہ تم پر لازم ہے۔ تو اب یہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باقاعدہ، آپ نے جب یہ خود خلفاء راشدین میں سے ہیں اور آپ نے باقاعدہ یہ حکم دیا اور اس طرح باقاعدہ تراویح ہوا۔ اب یہ جو 8 کی بات ہے تو بخاری شریف کے اندر آتا ہے کہ بے عشق محمد جو پڑھاتے ہیں بخاری، آتا ہے بخار، ان کو بخاری نہیں آتی۔ وجہ یہ ہے کہ پوچھنے والے ابو سلمہ تھے، انہوں نے پوچھا کہ حضور علیہ السلام کا رمضان میں نماز کیسے پڑھتے تھے، عائشہ سے پوچھا تو رمضان شریف کا نماز کا معمول کیا تھا۔ حضرت عائشہ جواب میں یہ کہتی کہ حضور علیہ السلام رمضان شریف میں 11 رکعت پڑھتے تھے، اتنا کہتی تو ہم کہتے بھائی ٹھیک ہے، 8 تراویح ہو گئے، 3 وتر ہو گئی، مگر آپ نے جواب میں فرمایا رمضان اور غیر رمضان دونوں میں آپ علیہ السلام جو ہے وہ 11 پڑھتے تھے، یعنی 3 تراویح ہو گئی اور 3 وتر ہو گئے، 8 تہجد ہو گئی۔ مجھے دوبارہ سے بتائیے عائشہ کی نماز کے حوالے سے بتا رہے ہیں آپ؟
پوچھنے والے نے پوچھا ابو سلمہ نے رضی اللہ تعالی عنہ نے کہ حضور علیہ السلام کا رمضان المبارک میں نماز کا معمول کیا تھا؟ ٹھیک ہے، آپ نے پوچھا، آپ نے جواب میں حضرت عائشہ نے کہا کہ آپ کا رمضان اور غیر رمضان میں آپ کا معمول جو تھا وہ تھا جو ہے 11 رکعت، یعنی وہ 11 غیر رکعت رمضان میں بھی، غیر رمضان میں بھی، تو غیر رمضان میں تو تراویح تھی نہیں، تو پھر وہ ٹھیک ہے، تو اسی لیے محدثین فرماتے اس سے مراد تہجد ہے، وہ تہجد حضور علیہ السلام جو ادا فرمایا کرتے تھے وہ تھا۔ چونکہ وجہ یہ ہے کہ جب پوچھا حضرت عمر بن خطاب نے کہ آپ علیہ السلام جو گھر میں نمازیں کتنے پڑھتے تھے، جب پوچھا جو تراویح کی وجہ سے پوچھا تو حضرت عائشہ نے جواب میں فرمایا کہ 20 رکعت۔ پھر حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ 20 رکعت کا آپ بھی حکم دیتے تھے اور باقاعدہ آپ اس کے بعد پھر وتر کو ادا فرمایا کرتے تھے، اسی لیے خواتین اور مرد دونوں کے لیے جو ہے وہ 20 رکعت تراویح سنت موقدہ ہے۔ باقی رہا یہ بات کہ جو 3 روزہ تراویح پڑھتے ہیں یا 5 روزہ پڑھتے ہیں، دیکھیں یہاں تراویح کی 2 سنتیں ہیں، ایک سنت قرآن کی تلاوت ہے کہ پورا قرآن سنا جائے تاکہ قرآن کریم کو سننے کا ایک ثواب ہے، اور اس کا ثواب یہ ہے کہ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر ایسی بغیر وضو بھی قرآن پڑھ لے تو اس کے ہر حرف کے بدلے اس کو اللہ تعالیٰ اس کو 10 نیکیاں دیتا ہے۔ یہ رمضان کی بات نہیں، یہ ہر حالت میں، مگر جو ہے وہ اگر باوضو پڑھتا ہے اگر ہر حرف کو، تو اللہ تعالیٰ ہر حرف کے بدلے 25 نیکیاں عطا فرمائے گا، اور اگر بیٹھ کر پڑھتا ہے تو اس صورت میں اس کو ہر حرف کے بدلے 50 نیکیاں، اور کھڑے ہو کر اگر وہ پڑھتا ہے نماز میں تو اس کے لیے قیام میں تو اس کو ہر حرف کے بدلے میں 100 نیکیاں۔ اور ایک حدیث شریف میں آتا ہے، سلمان فارسی کہتے ہیں کہ ہر حرف کے بدلے جو رمضان شریف میں پڑھے تو ایک شہید کا ثواب ہے۔ تو رمضان المبارک میں تو یہ قرآن پاک پڑھنا، قرآن پاک سننا، اس کا ثواب کا درجہ نزول بھی ہوا تھا نا۔ اب میرا سوال یہ تھا کہ تہجد کی نماز جو پڑھی جاتی ہے اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے، اور خواتین جو اگر گھر میں پڑھتی ہیں وہ کیا طریقہ کار ہوتا ہے، یعنی 2 ہوتی ہیں یا 4 ہوتی ہیں یا 6 ہوتی ہیں؟ آپ نے جو تہجد کا سوال پوچھا کہ تہجد کی جو نماز پڑھی جاتی ہے اس کا کوئی مختلف یا کوئی الگ سے کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا، اس میں جو ہے وہ کم از کم جو ہمارے علماء جو لکھتے ہیں وہ یہ لکھتے ہیں کہ کم سے کم 2 رکعت کر کے 4 رکعت ادا کر لی جائیں، اور زیادہ یعنی کم سے کم 4 پڑھی جائیں، نہیں کم سے کم 2 پڑھ لیں، لیکن وہ بھی تہجد ہوتا ہے۔ جی وہ بھی تہجد ہوتی ہے، لیکن وہ 4 کے اقوال لکھتے ہیں کہ 4، اور زیادہ 12، وہ جو کیونکہ تہجد کی نماز کا جو معاملہ ہے وہ بندے اور رب کے درمیان ہوتا ہے، اور اس کے ایک قرب الہی کا ذریعہ ہوتا ہے، تو وہ رب کو ایک قریب معذرت کے ساتھ جی آپ کہہ رہے ہیں، نہیں معذرت کے ساتھ میں کہ آپ کے اس میں انٹرپٹ ہوا، نہیں آپ بالکل نہیں آپ جاری آپ ہی رکھیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اسی طرح سے جب ہم قیام اللیل قیام اللیل کی جو بات ہو رہی تھی، ایڈ کرنا چاہتے ہیں، قیام اللیل کی جو بات ہو رہی تھی، تو کیا وہ بھی 2 نفلوں سے ہوتی ہے نماز تراویح، یا 4 سے بھی پڑھ سکتے ہیں نماز تراویح؟ نماز تراویح 2 رکعت ہی کر کے آتا ہے ہمیشہ؟ سمجھا نہیں آپ کا سوال۔ مطلب کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں نا کہ اگر آپ نماز تراویح کو 8 کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، یا 2 سلام سے، یعنی 2 سلام سے پڑھ جائے نماز تراویح جو اس کا جو ویسے طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس کی 2 رکعتیں کر کے 2 سلام سے، جی اس طرح اس کو جو ہے ادا کی جائے، جی۔ اور جو آپ قیام اللیل کے حوالے سے پوچھ رہی تھی، تو نبی کریم علیہ السلام کا جو معمول رہتا تھا قیام اللیل کے حوالے سے وہ یہ رہا کرتا تھا کہ نبی کریم باقاعدہ رمضان کی راتوں کے اندر جو ہے وہ شب بیداری کے لیے قیام فرماتے، اور خود بھی قیام کرتے اور اپنے گھر والوں کو بھی رمضان کی راتوں میں قیام کا۔ سوال تھا کہ جب قیام اللیل میں ہم آتے ہیں ہم تہجد پڑھتے ہیں، تہجد تک ہم قیام اللیل کرتے ہیں نا، پھر آپ کا سحور ہوتا ہے اور پھر آپ نماز پڑھتے ہیں فجر کی، ٹھیک ہے، تو کیا یہ سب کے لیے اسی طرح جاگنا ممنوع ہے؟ دیکھیں جہاں تک رمضان کی جو عبادات کا تعلق ہے اس میں نے جیسے ابتداءً بھی ایک بات بولی کہ اس میں نفل کا ثواب فرض کے برابر دے دیا جاتا ہے، تو آپ کی سب سے پہلے تو اپنی چاشنی کتنی ہے کہ آپ کیا طلب لے کے بیٹھیں، اگر آپ چاہتے ہیں اس طلب کو تو پھر آپ اگر چاہتے ہیں اس طلب کو، جیسے میں نے کہا نا رمضان کا ایک حقیقی مقصد کیا ہے کہ بندے کا اپنے رب کے قریب ہونا، قرب خداوندی رمضان کا ایک حقیقی مقصد ہے، اور جتنی قرب خداوندی اللہ تبارک و تعالیٰ نفل عبادت کے ذریعے اپنی عطا کرتا ہے، اور کسی عبادت کے ذریعے اتنی قرب خداوندی نہیں ملتی جتنی نفل کے ذریعے ہوتی ہے۔ اور نفل کے بارے میں یہ بات یاد رکھیے گا، جو ہم کیونکہ نفل کو کافی دیر سے ذکر کر رہے ہیں،
تو اس کے معاملے میں ہمیں یہ بھی کرنا چاہیے کہ نبی کریم علیہ السلام نے جو نفلی عبادات کی تعلیم دی ہے وہ گھر میں چھپ کے فرمائیے، یعنی وہ ایسی عبادت ہونی چاہیے کہ وہ رب اور بندے کے درمیان ہونا چاہیے. آپ دیکھیں بالکل. اب آپ مجھے بتائیے گا کیونکہ تھوڑا پروگرام اینڈنگ کی طرف جا رہا ہے، دوسرے عشرے میں تو ہم داخل ہو چکے ہیں. ہم نے پچھلا عشرہ ہمارا رحمتوں کو تھا، یہ عشرہ ہے ہمارا گناہوں سے کفارے کا، مغفرت کا. تو آپ مجھے بتائیں کیا عبادات کرنی چاہیے؟ دیکھیں پہلی بات زیادہ سے زیادہ عبادت. حضرت امام جعفر صادق کے پاس ایک شخص نے آ کر کہا حضرت مالی بہت پریشان ہوں. آپ نے کہا استغفار کرو. بالکل. ایک نے آ کر کہا حضرت اولاد نہیں ہیں. آپ نے کہا استغفار کرو. ایک نے آ کر کہا کہ حضرت آج کل بارش نہیں ہو رہی ہے، بڑے پریشان ہو. آپ نے کہا استغفار کرو. ایک نے کہا حضرت آج کل کھیتیوں کا بڑا مسئلہ ہے. آپ نے کہا استغفار کرو. کسی نے کہا حضرت سب کو ایک ہی نسخہ بھئی ہر ایک کے مطابق الگ الگ دینا چاہیے. آپ نے کہا میں نے اپنی طرف سے قرآن کا کہہ رہا ہے استغفروا ربکم استغفروا ربکم. استغفار ہوتا ہے یا استغفار ہوتا ہے؟ اصل استفعال کا وزن ہے. استفعال کے وزن پر استغفار ہے. استغفار استفعال کے وزن پر. آپ نے کہا میں نے اپنی طرف سے نہیں کہا، قرآن کہہ رہا ہے استغفروا ربکم، اپنے رب کے بارگاہ میں استغفار کرو. استغفار کرو. استغفار کا معنی مغفرت طلب کرو، معافی طلب کرو. اور کہا جب معافی طلب کرو گے انہ کان غفارا، بے شک وہ رب تعالیٰ معاف کر دے گا. اچھا معاف کر دے گا، فرمایا یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تعالیٰ آسمان سے مسلسل موسلادھار بارش کو نازل فرمائے گا. فرمایا یمددکم باموال، اللہ تمہاری مال کے ذریعے مدد کرے گا، اولاد کے ذریعے مدد کرے گا. تمہیں جو ہے کھیتیاں باغات عطا کرے گا. تو مقصود کلام یہ ہے کہ بندہ اپنی زندگی میں ہمیشہ استغفار کا ورد رکھے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے، آپ نے فرمایا کہ میں روزانہ 100 مرتبہ استغفار کرتا ہوں. آپ کو استغفار کی ضرورت نہیں ہے، آپ تو ویسے ہی معصوم ہیں. آپ کو یہ امت کی تعلیم کے لیے. اور استغفار کرتے ہوئے ایک طریقہ یہ ہے کہ بندہ کہ استغفر اللہ، اپنے گناہوں پر نادم ہوتے ہوئے کہ اللہ میں تجھ سے مغفرت مانگتا ہوں، میں معافی مانگتا ہوں. اللہ کو بندے کی ندامت اس سے اب عرش گزارش کو بڑا پسند کرتا ہے. تو اس لیے ایک تو یہ رکھے. دوسرا یہ ہے کہ ان دوران جس طرح حدیث شریف میں آیا یہ وقتاً فوقتاً سنا کہ حضور نے رمضان شریف میں کثرت کلمے کا بھی حکم دیا. کلمہ شریف کی کثرت کا حکم دیا. جی ہاں، کہ جو ہے کلمہ شریف کی حکم دیا اور استغفار کی کثرت کا حکم دیا. لہٰذا انسان کو چاہیے یعنی ورد رکھے نا، ذکر کرتے رہے. جی. اچھا کثرت سے بڑھنے کے بارے میں بعض بزرگوں نے کہا کہ کثرت کی دلالت 300 پر تو ہوتی ہے. کثرت پر اگر کلمہ شریف اگر بندہ رکھے، اچھا کثرت کی دلالت 70 پر بھی ہوتی ہے. یہی مجھے بتایا نا کہ وہ کثرت جو ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے. کیونکہ اگر آپ نے عادی بنا لیا کہ آپ کا من خالی نہیں ہے اور ورد میں، پھر تو وہ ہزاروں پہ پہنچے گا ماشاءاللہ. بلکہ وہ اربوں میں بھی پہنچ سکتا ہے، اس کا بھی طریقہ ہے. تو اب معاملہ یہ ہے کہ بندے کو چاہیے کہ روزانہ یا تو کلمہ شریف کو 300 مرتبہ اپنے ورد میں رکھے. چونکہ حضور نے فرمایا کہ ہر چیز کو جو ہے وہ صاف کیا جاتا ہے اور دل کو صاف کرنے کے لیے اللہ کا ذکر ہے. اور اللہ کو ذکر کرنے کے لیے بندہ کا ایک طریقہ، اس کا ایک طریقہ بھی ہے. طریقہ تو چلو ویسے آپ تسبیح میں بھی لا الہ الا اللہ پڑھ لیں، مگر بزرگوں نے ایک طریقہ یہ بھی بتایا کہ آپ 4 زانوں بیٹھ جائیں اور دونوں گھٹنوں کے درمیان کی 2 نسیں ہیں، ایک کا تعلق نفس سے ہے، ایک کا تعلق شیطان سے ہے. بندہ آنکھیں بند کر کے تصور رکھے، اگر کلمہ لا پر یہاں تصور رکھے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لفظ اللہ کی ضرب دل پر لگائے. چونکہ وجہ یہ ہے کہ دل انسان کا سلطان البدن ہے اور شیطان اس پر حملہ کر کے اس کو قابو کرتا ہے. اور لفظ اللہ کا ضرب شیطان کو بھگاتا ہے، دل کو صاف کرتا ہے. دل کو صاف کرتا ہے. اسی طرح سے جب آپ یا رحمان پڑھتے ہیں، میں نے کہیں سنا تھا کہ رحمان کو ایسے پڑھے کہ دل میں جا کے لگے. یعنی میم کا اور نون کا جو غنہ ہوتا ہے، وہ جس پہ آواز آتی ہے، وہ آپ کے دل میں لگے. اب دیکھیں باقی اگر ہم اس کو تھوڑا آگے بڑھتے ہیں نا، تو اس طرح کے جو بھی اسماء ہیں یا جو بھی افعال ہے یا جو بھی ذکر ہے، وہ کسی تعلیم یافتہ کی تعلیم اور اس کے ارشاد کے مطابق لے کر چلیں. ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ مفتی صادق نقشبندی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ماشاءاللہ بہت ہی اچھی گفتگو رہی اور خیر حاصل گفتگو ہم نے آپ سے حاصل کی. مفتی محمود حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ماشاءاللہ سے آپ دونوں حضرات نے بہت خوبصورت بات چیت کی. لیکن پھر وہی بات آتی ہے کہ وقت کی کمی کی وجہ سے ہمارے اندر تشنگی رہ جاتی ہے. لیکن انشاءاللہ اگلے پروگراموں میں بھی ہم اس کو پورا کریں گے. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں یا رحیم یا رحمان رمضان رمضان. وقت ختم ہو جاتا ہے، مجھے اجازت دیجیے. میں ہوں آپ کے ساتھ عثمان راز خان.
अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।